बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ायका इस्लामी कॉर्नर के देखने और सुनने वालों अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम लोग हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की और मदनी ज़िंदगी पर मुख्तसर सा जायज़ा लेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। 20 अप्रैल 571 हिजरी मुताबिक 12 रबीउल अव्वल को क़िबला कुरैश के हाशमी सिलसिले में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब के घर बीबी आमना के सतन मुबारक से नूए इंसानी का अकमल तरीन फ़र्द, दायरा नबूवत का मरकज़, आसमान व हदायत का आफ़ताब, कमालात व बुशरा का मुंतहा, आलम अरवाह से आलम अजसाम में और आलम गैब से आलम शहादत में रौनक अफरोज़ हुआ। कितना मुबारक था वो दिन और कैसा भरपूर था रहमतों और सआदतों से वो वक्त जब खालिक़े कायनात ने ज़मीनों आसमान और इसमें रहने वाली मखलूक़ात की इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म करके इनके मकसूद और मुराद को इनके सामने ला रखा। इनकी मुंतज़र आँखों को सुकून और मुस्तरब दिलों को करार नसीब फरमाया कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए। कायनात की खुशनसीबी का ज़हूर इसी साल हुआ था जिस साल हबशा और यमन के एक बदकिस्मत ईसाई बादशाह अब्राहा ने 60,000 फ़ौज से अपने साथ बड़े बड़े कौमी हाथी ले जाकर खाना काबा को ढाने और निस्तो नाबूद करने के लिए मक्का मुअज़्ज़मा पर हमला किया था। नाज़रीन ग्रामी, क़िबला कुरैश के सरदार अब्दुल मुत्तलब अपनी बेमिसाल मेज़बानी और फ़हम फ़रासत की वजह से अपनी कौम की आँखों के तारे थे। आप अजीम बाप के बेटे थे। अल्लाह ताला ने आपको 10 खूबसूरत सेहतमंद कड़ियल जवान बेटे अता किए थे। एक दिन आप काबा में हतीम में तशरीफ़ फरमा थे। आपके 10 बेटे शेरों की तरह आपके गिर्द हल्का बनाए बैठे थे कि एक अराबी वहाँ से गुज़रा और ये खुशगवार मंजर देखकर बेसाख्ता बोला, अल्लाह ताला जब कोई मुमलकत बनाना पसंद करता हो तो इसके क़याम के लिए इस किस्म के जवान मर्द पैदा फरमा दिया करता है। और फिर अब्दुल मुत्तलब की ज़िंदगी में अजीम वाक़या पेश आया जब अब्राहा ने खाना काबा पर लश्कर कशी की। अब्राहा ने पहले खूबसूरत अजीमुल शान गिरजा तमीर किया। गिरजे को हीरे जवाहरात से मुज़य्यन किया कि देखने वाले की आंखें खैर हो जाती, लेकिन बैतुल्ला के शदाइयों ने गिरजे को एक नज़र भी उठाकर ना देखा। अब्राहा की ख्वाहिश थी कि अब लोग खाना काबा के बजाय उसके बनाए हुए गिरजे की पूजा करें, लेकिन उसने काबा की ज़ियारत को आने वाले काफ़िलों को रोकना शुरू कर दिया। उसकी कोई भी कोशिश कामयाब ना हुई तो नफ़रत की आग में जलकर कहा, अब मैं खाना काबा को पेवंदे खाक कर दूंगा, नाउज़ु बिल्लाह, खाना काबा को गिरा दूंगा। ये खबर पूरे अरब में आग की तरह फैल गई और फिर अब्राहा हबशी वाली यमन एक कोहे पेकर हाथी पर सवार होकर अपने साथ साथियों का लश्कर लेकर मक्का मुकरमा पर अपने हाथियों के साथ चढ़ाई के लिए निकला। अब्राहा अपने लश्कर के साथ ताइफ पहुंचा। यहाँ के बाशिंदों ने इसकी अताअत की। अब अब्राहा वादी मक्का में आकर ठहर गया और अपने सवारों का एक दस्ता अहले मक्का की तरफ भेजता ताकि वो अहले मक्का को खौफज़दा कर सके। इस दस्ते ने खूब लूटमार की, लोगों में खौफ व हरास फैलाया। लोगों का बहुत सारा माल और जानवर लूट कर ले गए। अरब में ये साल आमुल फ़ील के नाम से ही मशहूर हो गया और एक अरसे तक वो इस साल को तारीख़ों के इस्तेमाल में आगाज़ बनाए रहे। इस दौर में फ़ारस के बादशाह कसरा का तोता बोल रहा था, मगर कुछ पेशन गोई करने वालों ने कहा था कि दुनिया में कोई अहम तरीन वाक़या पेश आने वाला है जिससे इसकी हुकूमत में तज़ल्ज़ल आएगा। चनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत की ही शब को कसरा शाह फ़ारस के महल में ऐसा ज़लज़ला आया कि इसकी गड़गड़ाहट लोगों ने सुनी और कैसर व कसरा के 14 कंकर गिर पड़े, जो इस बात की तरफ गैबी इशारा था कि इस हुकूमत के 14 हुक्मरान होंगे और इसके बाद इसको ज़वाल आ जाएगा। इसी तरह वो आग जो 1000 बरस से बराबर रोशन थी और फ़ारस के आतिश परस्त इसकी प्रस्तिश करते थे, शब-ए विलादत में यकलख्त बुझ गई। इसके अलावा और भी मुतअद्दिद वाक़यात हैरत अंगेज़ रूनुमा हुए। सरवरे दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकमे मादरी में ही थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया।
اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یتیم پیدا ہوئے۔ اہل عرب میں یہ طریقہ بالخصوص شریف خاندانوں میں تھا کہ نومولود بچوں کے لیے دودھ پلانے کو دیہاتی عورتوں کو مقرر کیا جاتا تھا، اور یہ خیال کرتے تھے کہ شہری آبادیوں میں رہ کر جس بچے کی پرورش ہوتی ہے اس کی عادتیں اور خصلتیں اچھی نہیں ہوتی۔ ایسا بچہ مختلف لوگوں کے طور طریقے دیکھ کر غیر مستقل مزاج اور کند ذہن ہو جاتا ہے، اور اپنے خاندانی مخصوص اوصاف میں اس کو پختگی میسر نہیں آتی۔ اسی عادت کے مطابق آپ کے لیے بھی ایک دودھ پلانے والی کی تلاش تھی۔ یہ خوش نصیبی حضرت حلیمہ سعدیہ کی تھی کہ اس در یتیم کو دودھ پلانا انہی کو نصیب ہوا۔ بہرحال آپ کے کم سنی اور بچپن سے ہی ایسے عجیب واقعات پیش آتے رہے جو کسی دوسرے کو کبھی پیش نہ آئے اور نہ ہی آئیں گے۔ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 4 یا 6 سال ہی ہوئی تھی کہ آپ کی والدہ ماجدہ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا، اور آپ کی کفالت حضرت عبدالمطلب نے اپنے ذمے لے لی، اور بڑی محبت سے اپنے جگرے گوشے حضرت عبداللہ کی اس نشانی کو اپنی آنکھوں کا تارا بنا کر رکھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر شریف ابھی 8 سال 2 ماہ 10 روز ہونے پائی تھی کہ حضرت عبدالمطلب بھی رخصت ہوئے۔ اب یہ فخر سرپرستی اور تربیت حضرت عبدالطالب کو نصیب ہوئی۔ حضرت ابو طالب نے ایک مرتبہ شام کا سفر کیا اور اپنے ساتھ فخر کائنات کو بھی لے گئے۔ راستے میں بحیرہ راہب ایک عیسائی عالم آپ کے ساتھ پیش آنے والے غیر معمولی واقعات کو دیکھ کر کہا کہ یہی پروردگار عالم کے وہ رسول ہیں جو دنیا اور جہان کے لیے رحمت بن کر مبعوث ہوں گے۔ بحیرہ نے مشورہ دیا کہ تم ان کو ملک شام نہ لے جاؤ، ورنہ ان کی علامتیں دیکھ کر جلن کی وجہ سے یہودی ان کو قتل کر دیں گے۔ حضرت ابو طالب نے یہ مشورہ قبول کیا اور آپ کو ساتھ لے کر مکہ معظمہ لوٹ آئے۔ جب آپ کی عمر تقریباً 24-25 سال کی ہو گئی تو آپ نے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام میسرے کے ساتھ تجارتی سفر ملک شام کا کیا۔ اس سفر سے واپسی کے بعد آپ کا نکاح حضرت ختیجہ سے ہوا۔ نکاح سے تقریباً 15 سال بعد جب آپ کی عمر 40 سال تھی تو وہی خداوندی کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نزول ہوا، اور فرائض رسالت کی ادائیگی کی عظیم ترین ذمہ داری آپ کے سپرد کی گئی۔ یوں مکی زندگی کا ایک سخت ترین دور کا آغاز ہوا۔ نبوت ملنے کے بعد کفار مکہ نے تکلیفیں پہنچانے کی جو تدبیریں، مکاریاں، مظالم اور زیادتیاں ان کے بس میں تھی، سب ہی کر گزرنے کے ساتھ طرح طرح کے لالچ بھی دیے، مگر کوئی مقصد برآوری میں کامیاب نہ ہو سکا۔ وہ چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان توحید سے باز آ جائیں، مگر کسی قیمت پر یہ نہ ہو سکا۔ آخرکار کفران قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکمل طور پر ایک باہمی حلف نامے کے ذریعے بائیکاٹ کر دیا، اور آپ کو شہر بدر کر کے پہاڑ کی ایک گھاٹی میں محصور کر دیا، جہاں کچھ گم 3 سال کے عرصے تک محاصرے میں رہے، جسے شعیب ابی طالب کہا جاتا ہے، اور بالآخر ایک معجزے کے نتیجے میں قریش کا وہ ظالمانہ معاہدہ ختم ہوا۔ اس محاصرہ کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 49 سال کی تھی۔ ناظرین گرامی، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ملتے ہیں اگلی ایک اور ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔